दिल को जलाने से काम नहीं चलता, आंसू बहाने से। दोस्तों, पिछले दिनों टीवी और फिल्म के मशहूर अदाकार राहत काज़मी और सायरा काज़मी की एक ऐसी तस्वीर सोशल मीडिया पर आई और आते ही वायरल हो गई। इस तस्वीर के वायरल होने की वजह राहत काज़मी और उनकी बीवी सायरा काज़मी की इतनी बुढ़ापे की तस्वीर देखकर उनके चाहने वालों का दुख है। तो इस तस्वीर के पीछे की कहानी आज की इस वीडियो में आप सबके लिए लेकर आया हूँ और साथ ही टीवी और फिल्म के मशहूर अदाकार राहत काज़मी जी की फ़नी सफ़र के बारे में भी बात करेंगे। तो दोस्तों, वीडियो के साथ आखिर तक जुड़े रहिए। पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल के आइकन को भी दबाइए ताकि मेरी हर नई वीडियो सबसे पहले आप देख सकें। दोस्तों, फिल्म इंडस्ट्री के उरूज के दौर के लेजेंडरी अदाकार राहत काज़मी और फिल्म और टीवी की मशहूर अदाकारा सायरा काज़मी, जो किसी तारुफ की मोहताज नहीं, आजकल कनाडा के शहर मॉन्ट्रियल में अपने बेटे अली काज़मी के साथ रिहाइश पजीर है। पिछले दिनों उनकी एक ऐसी तस्वीर सोशल मीडिया पर आई जिसको देखने के बाद राहत काज़मी और सायरा काज़मी के चाहने वाले उनको देखकर बहुत ही अफसरदा हुए। ऐसे बीमार को तो बच्चे खड़ा ना जाए। दोस्तों, तस्वीर में राहत काज़मी और सायरा काज़मी की लुक उनकी उम्र से बहुत ही ज़्यादा दिखाई दी है और कहा जाता है कि राहत काज़मी और सायरा काज़मी बुढ़ापे के आखिरी स्टेज में है। लेकिन इस तस्वीर की हकीकत क्या है, इस बारे में बात करने से पहले आप सबको बताते चले कि राहत काज़मी, जो कि पाकिस्तान शोबिस की दुनिया में उन चंद फनकारों में शुमार किए जाते हैं जो न सिर्फ आला तालीम याफ्ता सुलझे हुए इंसान है, बल्कि उन्होंने बहुत ही ज़्यादा फिल्मों और ड्रामों के बजाय बहुत ही कम तादाद लेकिन मयार पर कभी भी समझौता नहीं किया। राहत काज़मी के कैरियर पर अगर नज़र डाली जाए तो हमें ड्रामों और फिल्मों की तवील फहरिस्त नहीं मिलेगी, मगर जो भी ड्रामे और फिल्में उनके क्रेडिट पर है वो काबिल ज़िक्र, कामयाब और मयारी ज़रूर है। राहत काज़मी की हर दिल अज़ीज़ शख्सियत ने सबको ही मुतासिर किया। वो जब तक सिल्वर स्क्रीन या टीवी के स्क्रीन पर नज़र आते रहे, लोगों ने उनकी परफॉर्मेंस पर पसंदीदगी का इजहार किया। वो निहायत ही समझदार, पुरवकार, बासलाहियत किस्म के इंसान है। राहत काज़मी की एक खूबी ये भी है कि उनसे किसी भी मौजू पर गुफ्तगू कर ले, वो बाकायदा दलाइल के साथ गुफ्तगू करेंगे और आपके इल्म में इजाफा भी कराएंगे। पाकिस्तान शोबिस की बदकिस्मती है कि ऐसे नायाब फनकार से वैसे काम नहीं लिया गया जितना कि उनसे लिया जा सकता था। पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री और टीवी वाले अगर चाहे तो आज भी राहत काज़मी की सलाहियतों से भरपूर इस्तिफादा कर सकते हैं। राहत काज़मी का एक तवील दौरानिया का खेल रगों में अंधेरा गालिबन आज भी लोग नहीं भूले होंगे, जिसमें उन्होंने एक बहादुर और ईमानदार पुलिस ऑफिसर का किरदार अदा किया था, जो मनशियात फरोशों का सुराग लगाने और उन्हें इबरत का निशान बनाने के लिए खुद हीरोइन का आदी बनकर उनके अड्डे पर पहुंच जाता है। ये इतना ज़बरदस्त और लाजवाब ड्रामा था कि उसे बार बार देखा जा सकता है, मगर पता नहीं क्यों आज के टीवी वाले उसे भूल गए हैं। आज उस तरह के ड्रामे दिखाने की अशद ज़रूरत भी है ताकि हमारी पुलिस का जो इमेज लोगों के जहनों में है वो तब्दील हो और ख़ुद पुलिस वाले भी इसे देखकर मुल्क और आवाम की खिदमत करने का जज्बा बेदार हो और हमारी पुलिस गैर रिवायती तरीके इख्तियार करके मुजरिमों को कानून की गिरफ्त में ला सके। रगों में अंधेरा में पुलिस ऑफिसर के किरदार में राहत काज़मी की परफॉर्मेंस इतनी शानदार थी कि उन्हें हर हफ्ते पेश किए जाने वाले अंधेरा उजाला सीरीज़ में भी यही किरदार करने के लिए मुंतखब कर लिया गया, मगर उन्होंने इस ऑफ़र को कबूल करने से माजरत कर ली क्योंकि हर हफ्ते इनके लिए कराची से लाहौर जाकर रिकॉर्डिंग करना बहुत मुश्किल काम था। मजबूरन ये किरदार अदाकार कबीर खान को दिया गया
اور کافی عرصے تک اندھیرا اجالا میں کبیر خان یہ کردار ادا کرتے رہے۔ راحت کاظمی کا ڈرامہ دھوپ کنارے بھی ان کے کامیاب ترین ڈراموں میں شمار کیا جاتا ہے۔ اس ڈرامے میں راحت کاظمی نے ڈاکٹر کا کردار اتنی خوبصورتی سے ادا کیا کہ کردار نبھاتے ہوئے وہ لگتے ہی نہیں تھے کہ وہ کوئی کردار ادا کر رہے ہیں، بلکہ وہ کردار حقیقت کے عین قریب تھا۔ اس ڈرامے میں مرینا خان اور ساجد حسن نے پہلی مرتبہ ان کے ساتھ کام کیا، لیکن راحت کاظمی نے ان نئے اداکاروں کے ساتھ اس بھرپور اعتماد کے ساتھ کام کیا کہ انہیں یہ احساس تک نہیں ہونے دیا کہ وہ کسی سینئر اداکار کے ساتھ کام کر رہے ہیں۔ راحت کاظمی کی کامیاب ترین ڈرامہ دھوپ کنارے کی وجہ سے انہیں بین الاقوامی شہرت بھی حاصل ہوئی۔ اس ڈرامے کو نہ صرف پاکستان میں بہت زیادہ پذیرائی ملی، بلکہ اس ڈرامے کو ہندوستان اور بہت سارے عرب ممالک میں بھی ترجمے کے ساتھ ریلیز کیا گیا، جہاں پر اس ڈرامے کی وجہ سے راحت کاظمی کو ایک نئی پہچان ملی۔ دوستو، ساجد حسن کو بھی راحت کاظمی نے ہی فنکار بنا دیا تھا۔ راحت کاظمی اپنے سٹیج ڈرامے ابھی تو میں جوان ہوں پر کام کر رہے تھے، اس میں ایک کردار کے لیے ساجد حسن کو بیٹے بٹائے ہی وہ کردار دیا گیا، اور ڈرامے کی کامیابی نے ساجد حسن کو پاکستان کے مایہ ناز فنکاروں میں شامل کر دیا۔ ساجد حسن کو ٹی وی کے ڈرامے دھوپ کنارے میں کاسٹ کرنے کا سہرا بھی راحت کاظمی کے سر ہی جاتا ہے۔ ترک ریگستانی علاقے کے پس منظر میں ڈرامہ کارواں پیش کیا گیا تھا، جس میں راحت کاظمی نے منفرد کردار ادا کر کے اپنی کلاس ظاہر کی۔ اس سیریل میں غریب شخص کے طور پر سامنے آئے، جس پر علاقے کے وڈیرے ظلم و ستم کرتے ہیں، جس میں ہما اکبر نے راحت کاظمی کی ہیروئن کا کردار ادا کیا تھا۔ تر والوں کے انداز میں بولنا اور ان جیسا حلیہ بنا کر اداکاری کرنا واقعی کمال کا کام تھا، اور اس میں راحت کاظمی اور ہما اکبر ہی نہیں بلکہ تمام ہی فنکاروں نے زبردست کام کیا تھا۔ سیریل میں سبھی اداکاروں نے کامیابی میں اہم کردار ادا کیا تھا اور ثابت کیا تھا کہ فنکار وہی ہے جو اپنی اصل شخصیت کو بھول کر ہر کردار میں ڈل جائے۔ راحت کاظمی نے ٹی وی کی مقبول اور خوبصورت اداکارہ ساحرہ کاظمی سے 1974 میں شادی کی۔ ان کی پہلی ملاقات ٹی وی پر 1971 میں ہوئی تھی۔ ساحرہ کاظمی کی والدہ ممتاز قریشی خود بھی اداکارہ تھی۔ راحت کاظمی اور ساحرہ کاظمی کی جوڑی ٹی وی کی خوبصورت ترین جوڑوں میں شمار کیا جاتا تھا۔ راحت کاظمی کا بیٹا علی کاظمی بھی اداکاری کے میدان میں اپنا نام بنا رہے ہیں۔ راحت کاظمی نے فلم انڈسٹری میں بھی بہت ہی مختلف کام کیا۔ جہیز کی موضوع پر بننے والی فلم آج اور کل میں وہ شبنم کے ساتھ ہیرو کے طور پر سامنے آئے۔ راحت کاظمی کی پہلی رنگین ٹی وی سیریل پرچائیہ کا تذکرہ نہ کرنا بھی زیادتی ہوگی۔ اس سیریل میں ان کی جیون ساتھی ساحرہ کاظمی نے ہیروئن کا کردار ادا کیا تھا۔ یہ سیریل راحت کاظمی کی بہترین سیریلز میں شمار کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ معیار، قربتیں، فاصلے، تیسرا کنارہ، احساس، ننگے پاؤں، گونج، انارکلی، کامیڈی وغیرہ بھی ان کی کامیاب ترین ڈراموں میں شامل تھے۔ راحت کاظمی کی کامیاب فلموں میں آج اور کل، انسانیت، سورج بھی تماشائی، مہمان، مٹھی چاول، خاندان، سائمہ، آزمائش، آس پاس، جان من اور لاند آندھی شامل ہے۔ راحت کاظمی نے بہت ہی کامیاب فلموں اور ٹی وی ڈراموں میں کام کیا۔ سول سروس آف پاکستان کا امتحان پاس کر کے وہ 1988 میں انفارمیشن آفیسر کی حیثیت سے کام بھی کر چکے ہیں۔ انگلش لٹریچر میں ٹیچنگ بھی کر چکے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں ماضی کے عظیم اداکار راحت کاظمی جی کی فنی سفر کی یہ معلوماتی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ دوستو، ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجئے، ساتھ ہی بیل کے آئیکن کو ضرور دبائیے۔